हेलो अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है दोस्तों। मैं आप दोस्तों के लिए एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि इश्तिहारी दुआओं से बचें। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल के आइकन पर भी प्रेस कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सेहतमंद ज़िंदगी अल्लाह ताला की दी हुई नेमत है। दुनिया भर में 7 अप्रैल को आलमी यौम सेहत मनाया जाता है। इस दिन का मनाने का मकसद लोगों में सेहत और सफाई के हवाले से शऊर बेदार करना होता है। इस दिन मुख्तलिफ वाक, तकरीब और बीमारियों से बचने और इसके बेहतर इलाज के तरीक़ों से आगाही के लिए लेक्चर्स का एहतमाम किया जाता है। बिलाशुबा सेहतमंद ज़िंदगी इंसान के लिए अनमोल नेमत है। दुनिया की आसाइशें और आराम एक तरफ, लेकिन सेहत ना हो तो ज़िंदगी खुशियों से खाली हो जाती है। इंसान जब तक सेहतमंद और तंदुरुस्त रहता है अपनी ज़िंदगी के खुशगवार लम्हात से महफूज होता है। अगर खुदा न खास्ता वो बीमार हो जाए तो सारी खुशियाँ और ज़िंदगी की आसानियाँ खाक में मिल जाती हैं, क्योंकि बीमारी का असर उसकी पूरी ज़िंदगी पर पड़ता है। रोज़मर्रा के मामूलात मुतासर हो जाते हैं, काम का तसल्ली बख्श तौर पर सर अंजाम नहीं पाते, बल्कि ये कहा जाए तो ज़्यादा सही होगा कि सेहत की खराबी से इंसान की ज़िंदगी उसकी बीमारी की हद तक महदूद हो जाती है। ऐसे में मरीज़ ख़ुद को ज़माने से कटा हुआ महसूस करता है, हिम्मत पस्त हो जाती है और वलवला बाकी नहीं रहता। ज़िंदगी का लुत्फ़, इसकी तवानाई और अज़ाइम साथ छोड़ जाते हैं। अगर तालिब इल्म है तो हसूल इल्म में दुश्वारी आती है। अगर नौजवान है तो तरक्की के मैदान में कदम बढ़ाना मुश्किल हो जाता है। अगर बूढ़ा है तो इसकी ज़िंदगी मुश्किल बन जाती है। ये भी एक हकीकत है कि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। इसकी कदर और पूरा एहसास सेहतमंद लोगों को नहीं होता। जो बीमार हो जाते हैं या किसी हादसा का शिकार बनकर बिस्तर पर दराज हो जाते हैं, वही तंदुरुस्ती की अहमियत को समझते हैं। इसलिए अच्छी सेहत का राज क्या है और इंसान तंदुरुस्त रहे इसका नुस्खा कीमिया क्या है। हमें इस बात पर गौर करना चाहिए कि जो तजर्बाकारों ने बातें बताई हैं उन पर अमल करना चाहिए। हर इंसान के जिस्म से बीमारियों से लड़ने की एक फितरी ताकत होती है, जिसको क़ुव्वत मुदाफ़ात कहते हैं। इसके ज़रिए इंसानी जिस्म मुख्तलिफ अमराज से लड़ता है। ये क़ुव्वत बच्चों और बूढ़ों में कमज़ोर होती है, लिहाजा उनकी सेहत पर ज़्यादा तवज्जो देना चाहिए। इसी तरह आम इंसान में भी अमराज से मुकाबला करने की क़ुव्वत कम पेश होती रहती है, किसी में ज़्यादा और किसी में कम। जैसा कि आपने बहुत दफ़ा देखा होगा कि सर्दी के मौसम में बाद लोग ज़रा सी बेएहतियाती से नज़ला ज़ुकाम का शिकार हो जाते हैं और कुछ लोग सेहतमंद रहते हैं। ऐसे सभी लोगों को पहले ये समझ लेना चाहिए कि अच्छी सेहत क्या है। जो आदमी ज़ाहरी तौर पर सेहतमंद और तवाना नज़र आए, आम तौर पर उसे अच्छी सेहत वाला समझा जाता है, क्योंकि अच्छी सेहत का मतलब है बीमारियों से बचे रहना। अगर कोई देखने में बज़ाहिर बारी तन और तवानाई दिखाई दे तो वो ज़रूरी नहीं कि वो सेहतमंद हो। इसके मुकाबले में कोई ज़ाहरी तौर पर दुबला पतला नज़र आए लेकिन पूरी तरह चाको चौबंद हो, मसलन चुस्त हो, तो ऐसा शख्स सेहतमंद करार दिया जाएगा। इसलिए समझने की पहली बात यह है कि इश्तिहारी दुआओं से बचें। अपनी सेहत बनाने के लिए इश्तिहारी दुआओं के जाल से बचें। लोगों की नफ्सियात, मसलन ज़हन को सामने रख कर टीवी और अखबारात के ज़रिए मुख्तलिफ़ कंपनियाँ अपनी अद्वियात की एडवर्टाइज़ करती हैं, लेकिन ऐसी दुआओं से फ़ायदा नहीं होता। लिहाजा बीमार को चाहिए कि वो अपने इलाज के लिए किसी काबिल मुआलिज से रजू करे और इश्तिहारी दुआओं के फेरे में ना आए, ना अपनी मर्ज़ी से ख़ुद का इलाज शुरू कर दे,
کیونکہ ایسے کسی بھی عمل سے فائدے کی بجائے گہرا نقصان ہو سکتا ہے۔ پھر ہر انسان کے جسم کا مزاج الگ الگ ہوتا ہے، جیسا کہ کچھ لوگوں کا مزاج گرم ہوتا ہے اور کچھ کا سرد ہوتا ہے۔ مثلا جن کا مزاج گرم ہے وہ کوئی چیز گرم کھائیں گے تو ان کے لیے نقصان دہ ہے، اگر کچھ کا مزاج سرد ہے وہ سرد چیز کھائیں گے تو ان کے لیے نقصان دہ ہے، اور سب کے لیے ایک دوا کارگر نہیں ہو سکتی۔ اخبارات میں صحت کے کالم بھی شائع ہوتے ہیں جن میں ڈاکٹر بیماری حال پڑھ کر دوا تجویز کر دیتے ہیں۔ یہ طریقہ بھی طبی نقطہ نظر سے صحیح نہیں ہے، کیونکہ کوئی معقول ڈاکٹر مریض کو دیکھے بغیر یا اس کے مرض کے بارے میں جانچ کیے بغیر اور رپورٹس دیکھے بغیر علاج تجویز نہیں کرتا۔ صحت مند رہنے کے لیے ایسے سبھی علاجوں سے پرہیز کرنا ضروری ہے۔ بہت سارے دوست جوگی سنیاسیوں کو ڈھونڈتے پھرتے ہیں، جیسے کہ آج کل جو نوجوان لڑکے ہیں وہ بچپن میں ہی غلط کاموں میں پڑ جاتے ہیں اور دوستوں کے ساتھ بیٹھے بیٹھے ایسی باتیں کرنا اور بہت سے غلط فعل کر بیٹھتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ اپنی صحت برباد کر بیٹھتے ہیں۔ تو پھر وہ ایسے میں ڈھونڈتے ہیں کہ کسی کو بتائے بغیر ہی علاج ہو جائے، تو ایسا نہیں ہوتا۔ یا پھر وہ اس طرف جاتے ہیں ایڈورٹائز چیک کریں کون سی میڈیسن لیں اور کیا کریں۔ بہت سے کافی میڈیسن وغیرہ بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن کچھ کو فائدہ ہو جاتا ہے اور کچھ کو نہیں۔ جیسا کہ پہلے میں بتا چکا ہوں، ایک میڈیسن ہر کسی کے لیے فائدہ مند نہیں ہوتی۔ جب غلط وغیرہ کاموں میں پڑ جاتے ہیں اس ٹائم تو شرم نہیں ہوتی، جب علاج کی باری آتی ہے تو پھر انہیں شرم آتی ہے۔ اگر وہ شرم کریں گے تو پھر علاج نہیں کروا سکتے۔ اور آج کل جو حکیم وغیرہ ہیں وہ بھی جب کوئی مریض ان کے پاس جاتا ہے تو وہ بھی پھر طرح طرح کے سوال، جس کی وجہ سے وہ مریض خود شرمندہ ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے کافی لوگ حکیموں کے پاس جانے سے گریز کرتے ہیں۔ اور آج کل جو باتیں چل رہی ہیں کہ دیسی ادویات نقصان وغیرہ کرتی ہیں، سائیڈ افیکٹ کرتی ہیں، تو ان کے لیے ایک بات ضروری ہے، میڈیسن اس وقت ہی سائیڈ افیکٹ کرتی ہے جب کوئی حکیم طبیب سمجھداری سے کام نہ لے، یا آج کل بہت زیادہ حکیموں نے یہ کام شروع کیا کہ ڈاکٹری میڈیسن کیپسول وغیرہ بنا کر دے دیتے ہیں، تو جو مریض کے لیے تو نقصان دہ ہے۔ بات وہی نکلتی ہے کہ جو دیسی علاج ہے وہ نقصان دہ ہے۔ تو اس بارے میں مریض کو بھی نہیں صحیح پتہ ہوتا کہ میڈیسن جو اس نے کھائی ہے وہ ڈاکٹری ہے یا دیسی علاج ہے، تو اس طرح سے یہ شعبہ بدنام ہو رہا ہے۔ تو ایسے حکیموں کو بھی چاہیے ایسے کاموں سے پرہیز کریں تاکہ اس شعبے کو بدنام نہ کیا جائے۔ کسی بھی سنیاسی یا جوگی سے کوئی بھی دوست کشتہ وغیرہ لے کر نہ کھائے۔ وہ جو کہتے ہیں نا کہ آج جوگی بہت خوشی میں ہے، یہ تحفہ دے رہا ہے آپ کو، یہ 1 کاک کھائیں 2 کاک کھائیں، تو وہ جو پہلے سنیاسی لوگ تھے وہ آج کل نہیں ہے۔ آج جو بھی ہے وہ سب فراڈ میں ہے۔ اگر آپ اس کو کچھ پیسے دیتے ہیں تو پھر وہ موج میں آ جاتا ہے، اگر نہیں دیتے تو پھر نہیں آتا۔ 2 باتیں انہوں نے سیکھی ہوتی ہیں، جو بھی آپ کے پاس جوگی سنیاسی آتا ہے، انہوں نے کہنا ہے کہ مثانے میں گرمی ہے یا آپ کو کمزوری ہے۔ ان 2 باتوں کے علاوہ جو آج کل کے جوگی سنیاسی بنے انہیں ان دونوں باتوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں پتا۔ تو کشتہ جو پہلی بات تو کھانا نہیں چاہیے۔ زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کہ جو بھی علاج کروایا جائے وہ جڑی بوٹیوں سے کروایا جائے، کشتے کی طرف نہ آیا جائے۔ اگر بہت زیادہ مجبوری ہو تو پھر اس حکیم سے کشتہ لے کر کھانا چاہیے جس کا آپ کو پتہ ہو کہ یہ واقعی حکیم ہے اور یہ حکمت کو سمجھتا ہے۔ میں یہی کہوں گا کہ آج کل جو جوگی سنیاسی ہیں ان سے بچنا چاہیے خاص کر، تاکہ آپ اپنی صحت محفوظ کر سکیں۔ تو یہ ویڈیو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ کسی کا فائدہ ہو سکے، وہ بہت بڑے نقصان سے بچ سکے۔ تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔
اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔